के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का बड़े ही पुरजोश तरीके से इस्तकबाल किया गया। दोनों नेताओं ने गर्मजोशी दिखाई और ख़ास तौर पर जो यूएई के राष्ट्रपति हैं उनकी तरफ से ये स्वागत की गर्मजोशी तौर पर स्वागत किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आबू धाबी। अब आप इसी से अंदाज़ा कर लेना कि मोहम्मद बिन ज़ायद जो है वो मोहम्मद बिन मोदी साहब के लिए क्या क्या पैकेज लेके आ रहा है, क्या क्या वो कर रहे हैं। ठीक है जी, बुर्ज खलीफा जो है वो इस वक्त वेलकम टू ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के की जो तस्वीरें वो चला रहा है, इंडिया का झंडा वहाँ पे चला रहा है। नॉर्मली ऐसे बड़ा कम होता है कि किसी मुल्क का जो वज़ीर आज़म जाए तो वो जाए तो ऐसे हो। मेरे ख्याल अबू धाबी गए हैं, नॉट इन दुबई, लेकिन बुर्ज खलीफा जो है वो मतलब ये बड़ी हैरानगी की बात है यार। अगर फ़खरिया लम्हात और मौक़े ज़्यादा हों तो वो कौम कामयाब और तरक्की याफ्ता बन जाती है, लेकिन अगर कौम अपने काबिल फ़ख्र लम्हात को भी काबिल फ़िक्र लम्हात में बदलने में ज़्यादा दिलचस्पी लेने लगे तो वो कौम एक नाकाम और तरक्की की दौड़ में बहुत पीछे रह जाती है। हमने ये अक्सर देखा है कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जब भी किसी इंटरनेशनल विजिट पर जाते हैं तो उन्हें बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलती है, लेकिन उसके बरक्स पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को उतनी रिस्पेक्ट नहीं दी जाती जितनी इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को दी जाती। हमारी यही किस्मत है कि ऐसा इन्हां दे नाल इंज ही लड़दे रहना, इनसे हमने चांटे खाने और चांटे मारने हैं, यही हमारा काम है। हमने कोई तरक्की नहीं करनी, हमने नहीं देखना कि मोहम्मद बिन ज़ायद जो है वो मोदी साहब के लिए क्या क्या पैकेजेस लेके आ रहे हैं। हमारा एक बहुत ही ब्रादर इस्लामी मुल्क जिसने हमें पिछले दिनों काफ़ी इमदाद भी दी है, यूएई, IMF को आंखें दिखाने और फिर मजबूर होकर आंखें मिलाने बल्कि आंखें झुकाने और फिर बिछाने के बाद $3 अरब कर्जे की मंजूरी पर वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि कर्ज का मिलना हमारे लिए लम्हा फ़खरिया नहीं बल्कि लम्हा फ़िक्रिया है। एक तरफ तो आपको पता है कि भारत के वजीर आज़म जो हैं वो यूएई में इंडिया का मुस्तकबिल डिसाइड कर रहे हैं और वो फैसले कर रहे हैं कि इंडिया ने किस डायरेक्शन में जाना है। 5वां ट्रिप है और हम पाकिस्तान के अंदर हम आज ये बहस कर रहे हैं कि ये जो अफ़गान तालिबान है इन्होंने टीटीपी को पनाह दे के रखी हुई है। मोदी साहब वहाँ पे यूएई में बैठ के कह रहे हैं हम यूनाइटेड अरब एमिरेट्स से कि आओ $100 बिलियन की कारोबार बढ़ाएं और आओ जो है वो हम जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है जीसीसी के साथ उसको मटेरियलाइज करें। और हम कभी अफ़गान तालिबान को लेकर दोहा पहुंचते हैं, कभी अफ़गान तालिबान टीटीपी को होस्ट करते हैं और दूसरा अफ़गान तालिबान हम पे ये हमें प्रेशराइज करते हैं और कहते हैं कि जनाब हमें इंटरनेशनली रिकगनाइज करवाएं। अच्छा, पाकिस्तान की इस हवाले से देखिए 1996 और पोजीशन थी, 2023 बिल्कुल एक डिफरेंट वर्ड है। 2023 में पाकिस्तान की जो है ना वो कोई उस हवाले से से नहीं है। ठीक है जनाब। और सो मुझे ये लगता है कि पाकिस्तान की जो आर्म फोर्सेस हैं, मैंने ये पहले भी आपको याद कहा था, पाकिस्तान बड़ा जिसे कहते हैं ना बड़ी वो कर रहा है, हिचकिचाहट शो कर रहा है। ये वक्त आना है कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान में ड्रोन भी मारने हैं और ये F-16 जो ये भी चलने हैं और ये TTP पे चलने हैं। हमारी यही किस्मत है कि ऐसा इन्हां दे नाल इंज ही लड़दे रहना, इनसे हमने चांटे खाने और चांटे मारने हैं, यही हमारा काम है। हमने कोई तरक्की नहीं करनी, हमने नहीं देखना कि मोहम्मद बिन ज़ायद जो है वो मोदी साहब के लिए क्या क्या पैकेजेस लेके आ रहे हैं। अब आप इसी से अंदाज़ा कर लेना कि मोहम्मद बिन ज़ायद जो है वो मोहम्मद बिन मोदी साहब के लिए क्या क्या पैकेज लेके आ रहा है, क्या क्या वो कर रहे हैं। ठीक है जी, बुर्ज खलीफा जो है वो इस वक्त वेलकम टू ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के की जो तस्वीरें वो चला रहा है, इंडिया का झंडा वहाँ पे चला रहा है। नॉर्मली ऐसे बड़ा कम होता है कि किसी मुल्क का जो वज़ीर आज़म जाए तो वो जाए तो ऐसे हो। मेरे ख्याल अबू धाबी गए हैं, नॉट इन दुबई, लेकिन बुर्ज खलीफा जो है वो मतलब ये बड़ी हैरानगी की बात है यार कि हमने अपना क्या मुस्तकबिल तय करना है। हमारा मुस्तकबिल क्या है। मेरा आर्मी चीफ जाता है मोहम्मद बिन ज़ायद से, कहता है यार सानू साढ़े बैंक पैसे पा दो। मेरा वज़ीर आज़म जाता है पैसे पा दो, कहते हैं ठीक है पा देना, कोई मसला नहीं, घबराना नहीं तुझको। एंड देन हम देखते हैं कि हमारे पास हमारे जो खाने के मसाइल हैं वो तो हैं ही हैं। सो ये चीज़ें हमें बताती हैं कि हम कहाँ पे यार खड़े हुए हैं।
اور انڈیا پھر کہاں پہ کھڑا ہے. پھر بات کریں تو لوگ کہتے ہیں لو جی تسی انڈیا نے کمپیریزن کرتے ہو. ہمارا کمپیریزن انڈیا سے ہی بنتا ہے. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا انڈیا سے کمپیئر, بھائی انڈیا سے کیوں کمپیریزن نہیں بنتا؟ میں بھی یہ کوشچن ہے نا. مطلب انڈیا از گروئنگ ویری فاسٹ. وہ محاورہ ہوتا ہے نا, بائی لیپس اینڈ باؤنڈس, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن وہ ہمارے ساتھ آزاد ہوئے. ہم کو یہ صومالیہ دے نال پاکستان دا کمپیریزن تے نہیں ہونا. ظاہری بات ہے انڈیا سے کمپیریزن ہونا ہے. اور ہم نے ابھی تک وی مینٹینڈ دیٹ پیرٹی ود انڈیا ان ون سیکٹر. ٹھیک ہے, ہم اور ود لمیٹیڈ ریسورسز اینڈ آل دیٹ. آئندہ ہم اور چیزوں جو ہیں ان میں اگر اگلے 5-10 سال میں چیزیں اوور ٹرن ہو سکتی ہیں, کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے. تھوڑی آبادی صحیح, ہم وی کین گرو فاسٹ. پوٹینشیل بہت زیادہ موجود ہے, صرف اسٹریم لائن کرنے کی ضرورت ہے. گو کہ مجھے کبھی کبھی لگتا ہے کہ ہمارے کیپیبلٹی کے ایشو ہیں, لیکن آئی پرسنلی فائنڈ کہ ایسی بھی بات نہیں ہے. دیکھیں جی, اگر تو انڈیا کے پرائم منسٹر کا استقبال اتنے شان و شوکت سے کیا گیا ہے, تو جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ انڈیا از اے بگ مارکیٹ. انڈیا بہت بڑی مارکیٹ ہے اس کے آبادی کے رقبے کے لحاظ سے. تو اوبیسلی باہر کے جتنے ممالک ہیں ان کا تو استقبال شان سے کریں گے. اگر وہ نہیں کریں گے تو مودی سرکار انڈیا میں ان کا بین کر دے گی کہ یہ ہم نے نہیں کرنا. ڈیفینیٹلی یہ حقیقت ہے. اسٹیٹ جو بات ہے, ہر بندہ کاروبار چاہتا ہے, ہر بندہ ترقی چاہتا ہے. تو جب ان کی وہاں پہ کوئی چیز لانچ ہونے سے پہلے بند ہو جائے گی تو ڈیفینیٹلی وہ ان کو سپورٹ نہیں کریں گے. انڈین اتنے اپنے سرکار کی وہ بات مانتے ہیں جن کو کہتے ہیں مودی سرکار. اگر بات کیجئے پاکستان کی انسلٹ کروا کے آئے ہیں, جیسے ہمارے پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف. اگر میں کہتا ہوں کہ بیا سپورٹ عمران خان میرے لیڈر ہیں, میں ان کو مانتا ہوں کہ وہ ایک اچھا لیڈر ہے. اگر وہ جاتے تو شاید ان کا استقبال مودی سے بھی اچھا ہوتا. جیسے وہ اپنے کیا کہتے ہیں اس کو, جب کرسی پہ موجود تھے انہوں نے چائنا کا کیا دورہ, تو آپ نے دیکھا ہوگا کیسے پروٹوکول دیا انہوں نے. ایک وزیر اعظم کی گاڑی ان کو پک کرنی آئی ہے. یہ بندے کا بھی فرق ہوتا ہے. اور عمران خان صاحب نے باہر کے ملکوں میں اپنی عزت بنائی ہوئی ہے, نو ڈاؤٹ. لیکن ایک چیز دیکھنے کو آئی ہے کہ پوری دنیا میں جو رسپیکٹ انڈیا کے پرائم منسٹر کو ملتی ہے وہ پاکستان کے پرائم منسٹر کو نہیں ملتی, چاہے وہ شہباز شریف ہو یا پھر عمران خان ہو. آپ دیکھیں وہ یو ایس گئے, ان کو رسپیکٹ ملی. ٹھیک ہے, پچھلے دنوں وہ ترکی تھے, وہاں پہ بھی ان کا کس طرح سے استقبال کیا. وہ فرانس میں ہیں, اور مطلب میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ جو رسپیکٹ جس لیول کی انڈیا کے پرائم منسٹر نریندر مودی کو ملتی ہے, وہاں کی پبلک نے نعرے لگائے ہیں کہ جی مودی ہے تو ممکن ہے. ہمارے لیے تو چور چور کے بھائی نعرے لگ رہے ہوتے ہیں. پاکستان کی اگر ہم پرائم منسٹر کی بات کریں تو آپ کتنے فیصد سیٹسفائیڈ ہے اپنے پرائم منسٹر کے ساتھ, وہ کہ وہ اس ملک کے لیے, اس ملک کی ڈیولپمنٹ کے لیے اور اس ملک کی بہتری کے لیے اچھا کام کر رہے ہیں, بہتر کارکردگی دکھا رہے ہیں؟ ابھی موجودہ دور پہ جو ہمارے پرائم منسٹر جا رہے ہیں, اگر ان کے حوالے آنیسٹلی میں بولوں تو 100 میں سے میں 20 نمبر دوں گا. مجھے تو یہ فیل لگتا ہے پرسنلی, کیونکہ جو ہمارے ملک میں ہو چکا ہے پچھلے 5 جب سے خان صاحب کی گورنمنٹ آئی ہے اور چلی بھی گئی ہے, تب سے لے کر اب تک نون لیگ کی جو حکومت ہے, ابھی بھی ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف, لیکن ان کے بارے میں تو اب جو عوام کی رائے بن چکی ہے اور جو انٹرنیشنل عوام کی رائے بن چکی ہے کہ وہ ایک چور ہیں, ان پہ ایک دبا لگ چکا ہے. جب کسی پہ دبا لگ جائے تو اس کو مٹا نہیں سکتے. تو یہی حساب اب ہمارے پرائم منسٹر کا کہ وہ اب جتنی مرضی محنت کر لیں, جو مرضی عوام کے لیے سوچ لیں, وہ چور ہیں, تو انہوں نے اب چور رہنا ہے.